अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। नाज़रीन, कहा जाता है कि दिए सबके बुझेंगे, हवा किसी की दोस्त नहीं है। इमरान खान के खिलाफ कुछ किरदारों को लॉन्च किया गया, लॉन्चिंग पैड से बाकायदा से लॉन्च हुए और उन्होंने गंदी जुबान इस्तेमाल की। पॉलिटिकल डिफरेंसेस नहीं थे, बल्कि गंदी घटिया किस्म की जुबान इस्तेमाल हुई, गटर की जुबान इस्तेमाल हुई। आज नाज़रीन टारगेट लिस्ट पर मौलाना फजलुर रहमान साहब है। मौलाना की एक स्टेटमेंट जो कि नहीं देनी चाहिए थी, मौलाना साहब गैर संजीदा स्टेटमेंट है, लेकिन उस स्टेटमेंट के ऊपर या तो कानूनी कार्रवाई हो सकती है या पाकिस्तान के मीडिया उसके मुख्तलिफ पॉलिटिकल जो डायनामिक्स हैं या डायमेंशंस हैं उनके एनालिसिस कर रहा है, तजिए कर रहा है। पाकिस्तान का मीडिया सवालात उठा रहा है, मौलाना साहब की पार्टी आ रही है, टीवी पर आकर बातचीत कर रही है, लेकिन चंद घटिया किरदारों को नादिर वही किरदार जो खान के खिलाफ लॉन्च हुए थे उन्हें लॉन्च कर दिया गया है। वो अब जो जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं वो इंतहाई डेरोगेटरी है। मौलाना साहब को कह रहे हैं कि मौलाना डीजल ये बच्चेबाज है या छड़ेबाज है। ऐसे इल्जामात नादिर बाकायदा मीडिया के ऊपर मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से लगाए जा रहे हैं। मौलाना साहब भी नादिर हीट बढ़ा रहे हैं, ये आपके सामने रखते हैं। फिर नादिर पाकिस्तान के अंदर से कुछ और खबरें वो भी आपको बताते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा इस वक्त की नादिर परेशान कुन खबर जो पाकिस्तान के लिए सबसे ज्यादा परेशान कुन है, वो खबर नादिर मशरक़ वस्ता से है, वो मिडिल ईस्ट से है। मिडिल ईस्ट की जो वॉर है नादिर, ये एक्सपेंड कर रही है और मैसिवली एक्सपेंड कर रही है, बड़ी तेजी के साथ ये आगे फैलती चली जा रही है। 28 फरवरी को अमेरिका ने अपने छोटों और इत्तेहादियों को लेकर ईरान पर अटैक किया, मोहतरम आयतुल्लाह खामनेई साहब को शहीद कर दिया। उसके बाद नादरीन कई महीने गुजर चुके हैं, ईरान ने अमेरिका की हेकड़े निकाल दी है, ढूंढ ढूंढ कर खदेड़ खदेड़ कर नादरीन ईरान ने अमेरिका को मारा है। इस पूरी वॉर में ये एक्टिव वॉरफेयर है नादरीन, ये बात याद रखनी है, ये प्रॉक्सीज के जरिए नहीं लड़ी जा रही, ये डायरेक्ट फेस ऑफ है, यानी हेड ऑन लिया जा रहा है, फेस टू फेस ये कन्फ्रंटेशन मॉडर्न डे जंग नादरीन मॉडर्न डे हथियारों के साथ जारी है। तो अमेरिका नादरीन 28 फरवरी की जो गलती कर रहा है वो आज भी नादरीन इस वक्त भी अमेरिका उसकी कीमत अदा कर रहा है। और ट्रंप को समझ नहीं आ रही कि भाई मैं इनसे अपने आप को बचाऊं कैसे, यानी जंग के अंदर जीतने वाला एक नैरेटिव बनाना वो तो बड़ी दूर की बात है, खुद को सेव करना उसके लिए अदाब बना हुआ है। और अमेरिकन इत्तेहादी ये कह रहे हैं कि भाई आप हमें सारी जिंदगी ये पट्टी पढ़ाते रहे, बताते रहे आप सुपर पावर है, अलोन से सुपर पावर है, वाशिंगटन छींकता है तो पूरी दुनिया को नजला या जुकाम हो जाता है। ये भाई इधर तो हमारी हेकड़ी ने मार मार कर उन्होंने कॉमर्स निकाल दिया है। अमेरिकन और उसके छोटू की इंटेलिजेंस नादरीन ये मौजूद थी कि कौन किस कमरे में सो रहा है, कौन किस बिल्डिंग के अंदर मौजूद है, लेकिन उन्हें यह नहीं पता था जो मैसिव इंटेलिजेंस फेलियर हुआ है कि ईरान की फायर पावर कितनी है, ईरान कितने दिनों तक जंग को सस्टेन कर सकता है, या जो मिसाइल प्रोडक्शन इंडिजिनस उनकी है ये कब तक मिसाइल प्रोड्यूस कर सकता है, या जमीन के नीचे इन्होंने क्या छुपाया हुआ है, इनके पास बंकर्स कौन से हैं, अंडरग्राउंड आदिखारें कौन कौन सी हैं, चट्टानों के नीचे क्या है, इनके पहाड़ों के नीचे क्या है, वहां पर क्या मौजूद है, इसके असेसमेंट ना ही इंटेलिजेंस और ना ही कोई नादरीन एग्जैक्ट फिगर अमेरिका के पास या अमेरिकन छोटू के पास मौजूद था, और उसकी कीमत वो लगातार अदा किए जा रहे हैं। अब नादरीन खबर यह है कि जो कुवैत है उसकी तो बिल्कुल तबाही निकाल गया जो ईरान है। तकरीबन चंद हफ्तों में नादरीन 500 के करीब बैलिस्टिक मिसाइल्स खाली कुवैत के ऊपर उसने फायर किए। पूरा मशरक़ वस्ता नादरीन बिल्कुल सोचें कि जब दिल करता है वो उठा उठा कर उन्हें पटकार मारते हैं। अब नादरीन खबर जो आ रही है वो परेशान कुन खबर यह है कि पहली दफा ऐसा हुआ है इन 4-4.5 महीनों में, पहली दफा ऐसा हुआ है कि ईरान ने डायरेक्ट सऊदी सरजमीन को हिट किया है। बैलिस्टिक मिसाइल सऊदी अरबिया के अंदर अमेरिकन बेस की तरफ गया है। तो पहली दफा नादरीन सऊदी सरजमीन हिट हुई है, सऊदी अरबिया हिट हुआ है। अभी तक मोहम्मद बिन सलमान को आप देखें या सऊदी अरबिया को देखें तो बड़ी रिस्ट्रेंट का मुजाहरा ये कर रहे थे। सऊदी वक्त बल्कि एक डेलीगेशन ईरान के अंदर पहुंचा भी था, मोहतरम आयतुल्लाह खामनेई साहब की नमाज़ जनाजा या लास्ट जो फेयरवेल था उनका, वहां पर वो मौजूद थे, वो उनकी प्रेजेंस भी थी। तो पहली दफा नादरीन इस कॉन्फ्लिक्ट में सऊदी अरबिया हिट हुआ है। अभी तक रिस्टेंट का मुजाहरा तो कर रहे हैं, लेकिन ये बात आपने ज़हन में रखनी है कि नादरीन सऊदी अरबिया और पाकिस्तान का एक डिफेंस पैक्ट है, डिफेंस का मुआहदा है, एक एग्रीमेंट है कि भाई अटैक ऑन सऊदी अरबिया इज एन अटैक ऑन पाकिस्तान। पाकिस्तान की प्रेजेंस है, पाकिस्तानी सोल्जर्स की नादरीन, पाकिस्तानी मिलिट्री की सऊदी अरबिया के अंदर प्रेजेंस मौजूद है। रॉयटर्स भी इस बारे में लिख रहा है और बैनुल अक़वामी मीडिया बल्कि दुनिया सारी इस चीज के ऊपर एनालिसिस कर रही है कि अब ये जो कॉन्फ्लिक्ट है, ये जो सूरत हाल है, अब किस तरफ जाएगी। तो ईरान ने नादरीन वो जो रेड लाइन जो रॉयटर्स के मुताबिक पाकिस्तान ने कही थी कि भाई सऊदीज की तरफ नहीं आना, हमारा डिफेंस का मुआहदा है, हम सिचुएशन नेविगेट कर रहे हैं, हम एक डिप्लोमेटिक रोल प्ले कर रहे हैं, हम अपनी पूरी जान लगा रहे हैं कि भाई एक रोल प्ले करें ताकि ये टेंशन डिफ्यूज हो। अब नादरीन ईरान ने उस रेड लाइन को क्रॉस कर दिया है और सऊदी सरजमीन बाकायदा से हिट हुई है। इसके ऊपर सऊदिया क्या जवाब देता है, पाकिस्तान क्या जवाब देता है, ये बहुत केयरफुल नादरीन एक चीज होगी। बल्कि लेफ्टिनेंट जनरल नईम खालिद लोधी साहब ने एक ट्वीट किया है, बड़ा इंपॉर्टेंट उनका ट्वीट है, कोशिश करेंगे आज उनका इंटरव्यू करें। उन्होंने कहा कि ये सबसे ज्यादा क्रूशियल टाइम है इस सारी जंग का। दिस वॉर हैज द पोटेंशियल टू ट्रैप अस टू टेक अ साइड, कि इस जंग के अंदर ये पोटेंशियल है कि हमें मजबूर कर दे कि हमें एक साइड लेनी पड़े। आर इकोनॉमिक वीकनेस विल ड्रैग अस टू द रॉन्ग साइड, यानी हमारी जो मौशी कमजोरी है,
یہ اصل میں ہمیں ڈریگ کر کے گھسیٹ کر غلط سائڈ پر لے کر جائے گی. وہ کہتے ہیں, آگے لکھتے ہیں کہ ہمیں اس چیز کو بڑا کیئرفلی مانیٹر کرنا چاہیے اور بڑا کیئرفلی اس چیز کو دیکھ کر اس میں سے نکلنا چاہیے, یا اپنی اسپیس بہرحال اس کے اندر کریٹ کرنی چاہیے. تو ناظرین, سعودی عربیہ ہٹ ہو چکا ہے اور پاکستان ڈیفنس معاہدہ ہے پاکستان کا. پاکستان ابھی تک بڑی میسو ڈپلومیٹک ایکسیلنس یہاں پر اچیو کر چکا ہے. لیٹس سی یہ کیسے چیزیں نیویگیٹ ہوتی ہیں اور کس طریقے سے نکلیں گی. الجزیرہ یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ کویت کے اندر جو ایران ہے انہوں نے جو پاور پلانٹ سے انہیں ہٹ کیا ہے, اور اس سے بھی زیادہ میسو ڈی سیلینیشن پلانٹس نہ دیں, یعنی کہ جو صاف پانی کے جو پلانٹس ہیں انہیں ہٹ کیا ہے. ہاف آف دا واٹر سپلائی از گون, یعنی کہ آدھے سے زیادہ ناظرین صاف پانی کی جو سپلائی ہے کویت کے اندر وہ برباد ہوگی. ایران کلیئرلی یہ کہہ رہا ہے کہ اگلے 3 دنوں تک اگر امریکہ نے اپنی جنگ نہ روکی, امریکہ پیچھے نہیں گیا, تو ہم ایک فل آن اٹیک کر دیں گے, نہ صرف امریکنز کے اوپر بلکہ امریکن اتحادیوں کے اوپر, مشرق وسطیٰ والوں کے اوپر, مڈل ایسٹ کے اوپر. مڈل ایسٹ پوری کی پوری اکانومی چوک ہو گئی ہے, پوری کی پوری اکانومی ناظرین اس کی تباہی نکل گئی ہے, پوری دنیا اسے سفر کر رہی ہے. تھلا کے بارے میں کچھ پتہ نہیں, ٹرمپ تھلا کدھر ہے, سینٹ کوم اس کے بارے میں کیا بات چیت کر رہا ہے, وہ ہواؤں میں اڑائی جا رہا ہے. وہ کہا میں فٹ بال کا ورلڈ کپ کا فٹ بال کا وہ فیفا کا فائنل دیکھنے جاؤں گا. اور فائنل تو بعد میں دیکھیں لالے, ادھر آ پہلے, یہ جو دنیا برباد ہوگی یہ پہلے اس طرف آ کر دیکھ. اچھا, پھر الجزیرہ کنفرم کر رہا ہے کہ قطر کے اندر جو بنیادی طور پر العدید ایئر بیس ہے وہ ہٹ ہوئی ہے امریکن. یہ سب سے بڑی مڈل ایسٹ کے اندر مشرق وسطیٰ میں امریکن بیس ہے. پھر F-35 F-16 ان کا جو انفراسٹرکچر تھا سارا وہاں پر, ان کی جو پریزنس تھی وہ ہٹ ہوئے ہیں. ان کی جو مینٹیننس کے حوالے سے فیسلٹیز بنائی گئی تھی وہ ساری ہٹ ہوئی ہیں. تو جارڈن, قطر, کویت, یو اے ای اور اب سعودی عربیہ, تو ہیٹ ناظرین وہ جو گرمی ہے, وہ جو شدت ہے اس وار کی, وہ سب کو سلولی ایک ایک کر کے برک بائی برک کر کے اپنی لپیٹ میں لے رہی ہے. اسی دوران ناظرین جو پروپیگنڈسٹ ہیں وہ یہ پروپیگنڈا کرنا شروع ہو گئے ہیں, یا وہ اس بارے میں بات چیت کرنا شروع ہو گئے ہیں کہ پاکستان کب اس کے اوپر جواب دے گا. بہت ہی ڈائسی سچویشن ہے پاکستان کے لیے, بہت ہی نازک, واقعتاً ناظرین ایک نازک لمحہ ہے مشرق وسطیٰ کو لے کر پاکستان کے لیے. لیٹس سی پاکستان یہاں سے کیسے خود کو نیویگیٹ کرتا ہے. ابھی تک پاکستان اس سے سائڈ پر ہے اور یہ بڑی بہترین چیز ہے. ناظرین دوسری جانب جو پاکستان کی انٹرنل خبریں ہیں, ایک تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی خبر ہے, بات آگے بڑھ رہی ہے, ایکسپینڈ کر رہی ہے. راشد سمرو صاحب نے بھی ویڈیو جاری کیا ہے, انہوں نے کہا کہ بھائی ہم سب لوگ تیار ہیں اور ہم احتجاج کریں گے, اور مولانا صاحب ان سے بڑا عالم کون ہے, یا ان سے بہتر کون شہداء کے تقدس کو یا شہداء کے حوالے سے ریسپیکٹ کے حوالے سے بات کر سکتا ہے یا سمجھ سکتا ہے, یا شہداء کے مقام کو مولانا فضل الرحمان صاحب سے زیادہ بہتر کون ڈیفائن کر سکتا ہے. تو یہ ہمارے خلاف ایک خاص قسم کا پروپیگنڈا ہو رہا ہے, اور شہداء کے خون کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. پھر ناظرین مفتی طارق مسعود صاحب, انہوں نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا, انہوں نے کہا بھائی ہم بھی مساجد کے اندر پڑھاتے ہیں, ہم بھی تنخواہ لیتے ہیں, تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ ہمارا احترام چھوڑ دیں گے کہ بھائی ہم چونکہ مولوی تنخواہ لیتا ہے اور تنخواہ لے کر ہمیں پڑھاتا ہے. تو جو بارڈر کے اوپر کھڑا ہے وہ صرف اس لیے نہیں کھڑا کہ بھائی اس کے گھر میں تنخواہ جائے گی, پینشن جائے گی, تو جان بندہ ایم اے نہیں دیتا, یہ وہ بھی کہہ رہے ہیں. اچھا, پھر طاہر اشرفی صاحب بار بار آ کر رو رہے ہیں, اور وہ رو کر یہ کہہ رہے ہیں کہ میری اپنی شہید ہونے کی خواہش ہے. تو ناظرین میرے خیال میں پاکستان کے اندر نا ایک تو شہداء کا بہت احترام ہے, لیکن جو ناظرین اپنی میڈیا پر اگر خواہش ظاہر کر رہا ہے کہ بھائی ہم شہید ہونا چاہتے ہیں, ہماری خواہش ہے, مولانا طاہر اشرفی صاحب ہو گئے, پاکستانی میڈیا کے اندر بہت سارے صحافی ہیں, انہیں ناظرین ویسے ایک موقع دینا چاہیے, دیں انہیں موقع, ایک دفعہ بھیجیں انہیں تھوڑا, یہ تتری نوٹ کا بارڈر ہلکا پھلکا تارے شارے کھول کر انہیں تھوڑا سا دیں موقع, دیں ایک دفعہ, یہ ایکسپیرینس ضرور کریں. اللہ ان کی خواہشات پوری کرے, جلدی پوری کرے. بھائی شہید ہونے کی خواہش ناظرین اللہ جو کھل کر اظہار کر رہا ہے, اللہ ان کی خواہشات کو پورا کرے اور پائے تکمیل تک پہنچائے. جو کہہ رہے ہیں انہیں ایک آدھا موقع دیں, انہیں بھیجیں بارڈر کی طرف, کھڑا کریں, 24 گھنٹے کھڑا کریں, بندوق دیں, یا جو بھی وہاں پر ناظرین ہوتے ہیں وہ دیں انہیں ہتھیار, اور کہیں کہ کھڑے ہو جاؤ, اور اللہ کرے کہ تم لوگوں کی خواہشات کو پوری ہو جائے. تو ناظرین انہیں موقع بہرحال دینا چاہیے. ایک اور خبر ہے, یہ ایکسپریس ٹریبیون کی خبر ہے, شہباز رانا صاحب کی خبر ہے. موجودہ گورنمنٹ نے ناظرین اس سال میں $27 ارب کا ناظرین قرض اٹھایا ہے. $27 ارب, $16 ارب فریش قرضہ لیا ہے, $2.2 ارب آئی ایم ایف سے لیے ہیں, $5 ارب سعودیز کے رول اوور ہوئے ہیں, $4 ارب چائنا کے رول اوور ہوئے ہیں. تو $27 ارب ناظرین تاریخ کا ہسٹورک قرضہ دیے جا رہے ہیں, جدھر جاتے ہیں ناظرین مانگ کر قرضہ لے رہے اور کھلا قرضہ لے رہے. انٹرنل پاکستان کی سچویشن, ایک پولیٹیکل ٹرمول تو موجود ہے ناظرین, اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان, وہاں پر چلیں شکر الحمدللہ چیزیں سارٹ آؤٹ ہوئی ہیں لوکل ایڈمنسٹریشن کا, اور وہاں پر جو لوگ زیارت میں دھرنا دیے ہوئے تھے ان کے درمیان ایک ایگریمنٹ ہوا ہے. کم از کم اپنے لوگوں کو گلے لگائیں. یار ہمارے فوجی جوان, ہمارے پولیس کے جوان شہید ہوئے ہیں, اس کے باوجود وہ احتجاج کر رہے ہیں, اور ہم کتنی ایک ہماری ایگو ہے, ہم کتنے ایک بڑے ترم خانے جا کر انہیں گلے نہیں لگا رہے.
गले लगाएं भाई, दुख है और सबका साझा दुख है। डॉक्टर मालिक बलोच हैं, डॉन न्यूज के एक प्रोग्राम में वो ये कह रहे हैं, और ये साबिक वजीर आला बलूचिस्तान है, वो ये कह रहे हैं कि भाई रात के वक्त को तो क्या, दिन के वक्त भी आप बलूचिस्तान की मेन शहरों से नहीं गुजर सकते। वो कहते हैं बलूचिस्तान के अंदर 6 मेन शाहराएं हैं, उनमें से 4 बलोचों की और 2 पख्तून की। वो जो 4 बलोचों की हैं, वहां पर जब दिल करता है मिलिटेंट्स वो बाहर आते हैं और बाहर आकर नाका लगा देते हैं और रास्ता रोक देते हैं। तो बलूचिस्तान के अंदर ये सिचुएशन है नाज़रीन। इंटरनली जो मईशत है वो आपके सामने मौजूद है, पेट्रोल बढ़ गया है, कीमतें सारी बढ़ गई हैं, रोटी पानी नाज़रीन मैंने बाहर खाने के बजाय मैं अब अपने साथ एक रोटी लेकर आता हूँ, और दिस इज हाउ चीजें चल रही हैं। गवर्नमेंट के बारे में नाज़रीन ये कहा जा रहा है और तजिया हो रहा है कि मुश्किल है, ये मुश्किल है गवर्नमेंट सस्टेन करे, मुश्किल है गवर्नमेंट आगे जाए, लेकिन इट्स बीन वेरी लॉन्ग। एक और खबर आई है कि आल पाकिस्तान वकला जो कमेटी है नाज़रीन, उनकी जानिब से ये ऐलान किया गया है कि वो छुट्टियों के बाद अली कुर्द साहब की सरबराही में वकला तहरीक शुरू करेंगे। कौन सी छुट्टियों के बाद, ये भी अपने अपने सवाल है, गर्मियों की छुट्टियों के बाद के सर्दियों की छुट्टियों के बाद, और अब वकला तहरीक नाज़रीन बिलाखिर खड़ी होगी या नहीं होगी, ये भी सवाल मौजूद है। ख्याल रखिएगा जी, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।